प्रेसिडेंट नोटिफाई करने को तैयार नहीं थे। साबिक गवर्नर ये कह रहे थे कि जनाब मैं तो बैठा हूँ। वो उस वक्त कहते थे जब पहले सदर ने उनकी हटाए जाने की समरी पर दस्तखत नहीं किए थे। क्या तमाम मुश्किलात पर काबू पा लिया गया है? अब टेक ऑफ शुरू हो गया है, टेक ऑफ हुआ है या अभी टेक ऑफ होने में कुछ वक्त लगेगा? जहाँ पे हमें छोटे सूबों की ज़रूरत है, वहाँ पे अगर हम सारा सराइकी इलाका मिलाकर एक सराइकी सूबा बनाएं तो शायद वो बहुत बड़ा सूबा हो जाए। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। ये समझता हूँ इस मरतबा तो बड़ी रुकावटें थीं और लग रहा था कि जनाब ये रुकावटें पता नहीं कैसे दूर होंगी। प्रेसिडेंट नोटिफाई करने को तैयार नहीं थे। साबिक गवर्नर ये कह रहे थे कि जनाब मैं तो बैठा हूँ और मैं आइनी गवर्नर हूँ और मेरा ये मनसब है और मैं इस मनसब को नहीं छोड़ रहा हूँ और आइन भी मुझे कोई रास्ता ऐसा नहीं देता है कि मैं गवर्नर का ओहदा अपनी मर्ज़ी से छोड़ कर दे रहा हूँ। मैं अगर इस्तीफ़ा नहीं देता हूँ तो ये गवर्नर का ओहदा खाली नहीं होता है। फिर ये सारी रुकावटें दूर हुई और गवर्नर ने नोटिफाई भी कर दिया, प्रेसिडेंट ने नोटिफाई भी कर दिया और आपका जो है बाकायदा एक नोटिफिकेशन जारी हुआ प्रेसिडेंट हाउस से और आप फिर गवर्नर बने। तो ये प्रोसेस कैसा लग रहा था जब ये सारा कुछ हो रहा था, जब ये सारा अमल लग रहा था? देखिए, चीज़ें बड़ी वाज़ेह थीं। पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ डेमोक्रेसी में सदर के पास सदर मुमलिकत के पास 2 दफ़ा इख्तियार होता है कि वो रिवीजन के लिए वापस भेज सकते हैं और अगर वो ना भी भेजें तो एक मखसूस दिनों के बाद ख़ुद ब खुद नाफिजुल अमल हो जाता है। तो मैं मशकूर हूँ, उन्होंने आखिरी दिन ख़ुद नोटिफिकेशन कर दिया और ख़ुद उन्होंने इस पर साइन कर दिए और कैबिनेट डिवीजन ने नोटिफिकेशन कर दिया। तो अल्हम्दुलिल्लाह एक स्मूथ ट्रांजिशन हो गई और अब इस पे किसी को कोई एतराज़ नहीं है अल्हम्दुलिल्लाह। और अगर अब वो ये कहते हैं कि गवर्नर तो मैं ही हूँ तो फिर उसका क्या? आप उनसे पूछ लीजिए, मेरा ख्याल है वो ये नहीं कहते। वो उस वक्त कहते थे जब पहले सदर ने उनकी हटाए जाने की समरी पर दस्तखत नहीं किए थे और वो खुद ब खुद वक्त पूरा होने के साथ जब उनको हटा दिया गया तो उस पर वो एतराज़ करते थे कि चूँकि सदर ने नहीं हटाया तो मैं नहीं हटाया। हालांकि पार्लियामेंट्री फॉर्म में हटाया जाना भी ठीक था, लेकिन अगर वो होते भी सही गवर्नर तो जब सदर ने नए गवर्नर की तकर्री कर दी तो वैसे ही उनको ख़त्म हो चुका था। पंजाब में अब वफाक के नुमाइंदे हैं और ज़ाहिर है पंजाब के अंदर जो भी गवर्नेंस होती है उस पर आपकी भी नज़र होती है और आप उस साथ आपका ताल्लुक़ भी होता है, वास्ता भी होता है, राब्ता भी होता है। आपने ऐवान का इजलास भी बुलाना होता है, आपने जो गवर्नेंस हो रही है उस पर भी नज़र रखनी होती है। आपके ख़्याल में वफाक को पंजाब के अंदर कुछ मुश्किलात हैं या ख़ुद पंजाब को वफाक से कुछ तवक्कुआत हैं? आप कैसा देख रहे हैं? देखिए, ये एक सूबों के साथ वफाक का ताल्लुक़ जो है वो बहुत अहम होता है और वफाक की जो अकाइयाँ होती हैं उसके साथ वफाक ने सूबे को तवक्को होती है कि वक्त पर हमारी जो रिलीज़ हैं वो की जाएं और क्योंकि तमाम पैसा FBR के रेवेन्यूज़ और टैक्स रेवेन्यूज़ और तमाम वफाक के पास इकट्ठे होते हैं, उसको रिलीज़ होती हैं और बहुत से और मामलात हैं जिसमें आपस में कोऑर्डिनेशन रहती है। अल्हम्दुलिल्लाह इस वक्त पंजाब में भी कोalition गवर्नमेंट है, वफाक में भी कोalition गवर्नमेंट है और आपस में बहुत अच्छे मामलात हैं और मैं समझता हूँ कि कहीं पे भी दोनों को एक दूसरे से कोई गिला नहीं है और बेहतर तरीके से ये आगे चल रहा है और गवर्नर हाउस भी उसमें एक इंशाल्लाह अच्छा किरदार। अच्छा, कोalition गवर्नमेंट तो चल रही है लेकिन इस कोalition गवर्नमेंट को बनने में जो मुश्किलात थी एक बड़ा वक्त लगा है क्योंकि वज़ीर आला का हल्फ नहीं हो रहा है, हुकूमत बन नहीं रही है। वज़ीर आला का हल्फ हो गया तो फिर काबीना नहीं बन रही है, फिर काबीना आकर बहुत दिनों के बाद बनी जब आप गवर्नर बने। तो इस सारे अरसे में गवर्नमेंट को अपना काम करने में मुश्किलात सामने रही हैं। अब क्या तमाम मुश्किलात पर काबू पा लिया गया है? अब टेक ऑफ शुरू हो गया है, टेक ऑफ हुआ है या अभी टेक ऑफ होने में कुछ वक्त लगेगा? अल्हम्दुलिल्लाह मुश्किलात क्यों पैदा हुई वो आपके सामने है कि जो आइनी ज़िम्मेदारियाँ थीं कुछ ओहदों की उसमें इनहराफ किया गया और उसमें रुकावटें डाली गईं। लेकिन बहरहाल वो कहते हैं ना कि ऑल इज़ वेल इफ़ इट एंड्स वेल। तो एक अच्छे तरीके से हर चीज़ अपनी जगह पर आती जा रही है और अब मुकम्मल तौर पर हर जगह अपनी अपनी प्लेस है। इस वक्त हुकूमत बहुत संजीदगी से नए बजट जो है वो पेश करने जा रही है और बहुत अच्छे तरीके से इंशाअल्लाह कोशिश की जा रही है कि डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स और वो ख़ास तौर पे वो डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स जो पाकिस्तान में जिनकी बुनियाद भी रख दी गई थी लेकिन पिछले 4 सालों से उनके ऊपर एक ईंट नहीं लगी, उनके और ये अवामी तरक्की के जो मंसूबे हैं उनको आगे लेकर चला जाए और इन जनरल अल्हम्दुलिल्लाह चीज़ें बहुत तेज़ी से आगे की तरफ बढ़ रही हैं।
جناب ایک بڑا اہم سوال ہے وہ یہ کہ پچھلے 50 سال سے تو بڑی سرگرم موومنٹ چل رہی ہے، لیکن اس سے پہلے سے یہ موومنٹ تو جب ون یونٹ قائم ہوا تھا تب ہی جو ہے وہ 4 وفاقی اکائیوں کے ساتھ ایک سرائکی کے نمائندے بھی اینٹی ون یونٹ محاذ میں شامل ہو گئے تھے، جناب ریاض ہاشمی صاحب، اور انہوں نے جدوجہد شروع کی تھی جب ون یونٹ کو توڑنے کے لیے جدوجہد ہو رہی تھی، اس میں بڑے بڑے لوگ تھے۔ تو اس کے بعد سن 1970-71 کے بعد سے کنسسٹنسی سے یہاں آواز اٹھ رہی ہے، بہاولپور ڈویژن میں، ملتان ڈویژن میں، ڈیرہ غازی خان ڈویژن میں، سرگودا ڈویژن میں، ایون ڈرا اسماعیل خان ڈویژن میں بھی وہاں لوگ سرائکی بولتے ہیں، اور صاحبال ڈویژن میں بھی لوگ سرائکی بولتے ہیں۔ تو یہاں پر ایک بڑی آواز ہے کہ جناب ہمیں ایک الگ یونٹ کے طور پر تسلیم کیا جائے۔ تو آپ اس مطالبے کو کس نظر سے دیکھتے ہیں؟ دیکھیے، پاکستان کی جو تاریخ ہے اور پوری دنیا کی جو تاریخ ہے اس میں زیادہ یونٹس یا زیادہ صوبے ہمیشہ مضبوط وفاق کی علامت ہوتے ہیں۔ میں ذاتی طور پہ نئے صوبے بنائے جانے کا حامی ہوں، لیکن یہ بات بہت غور و خوض اور اس میں ڈیلیبریشنز کے بعد فیصلے ہوتے ہیں، لیکن کم از کم میں اور میری پارٹی پاکستان مسلم لیگ نون 2 فیصلوں پہ پہنچ چکی ہے۔ ایک فیصلہ یہ کہ بہاولپور ڈویژن پہ مشتمل ایک بہاولپور صوبہ ہونا چاہیے جو کہ سابقہ بہاولپور ریاست تھی، اور دوسرا یہ کہ ملتان ڈویژن اور ڈیرہ غازی خان ڈویژن پر مشتمل ایک جنوبی پنجاب صوبہ ہونا چاہیے۔ وقت کے ساتھ اس کا کوئی بہتر نام بھی تجویز کیا جا سکتا ہے۔ اچھا، پھر 50 سال لگیں گے لوگوں کو کہ جناب اچھا اس کا نام سرائکی صوبہ ہونا چاہیے تھا، تو ابھی سے طے کر لیا جائے کہ جناب اس صوبے کا نام سرائکی صوبہ ہو۔ تو بہتر ہے کہ اس کو طے کر لیا جائے، اس میں کوئی اعتراض نہیں۔ بلوچستان کا نام بھی بلوچ سے منسلک ہے، سندھ کا نام اور سندھی زبان بولی جاتی ہے وہاں پہ، اور بہرحال اس میں کوئی حرج نہیں ہے، لیکن اس میں اس وقت آ کر آپ یہ دیکھیے کہ سرائکی جو پاکستان میں اکثریت ہے، آپ نے جیسے فرمایا ہمارے خاندان کی بھی سرائکی کے لیے جو خدمات ہیں، آپ دیکھیے سندھ میں بھی بہت کثیر تعداد میں سرائکی بستے ہیں، بلوچستان میں بھی بستے ہیں، ڈیرہ اسماعیل خان جو کہ خیبر پختونخوا کا حصہ ہے وہاں بھی سرائکی بستے ہیں، اور تو جہاں پہ ہمیں چھوٹے صوبوں کی ضرورت ہے وہاں پہ اگر ہم سارا سرائکی علاقہ ملا کر ایک سرائکی صوبہ بنائیں تو شاید وہ بہت بڑا صوبہ ہو جائے۔ بہرحال اس میں ایکیڈیمک ڈسکشن ضرور ہو سکتی ہے، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ وقتی طور پہ جو یہ 2 انتظامی صوبے ہیں، بہاولپور کی ایک تاریخ ہے، ایک وعدہ ہے جو وفا نہ ہو سکا، اس کو بھی بحال ہونا چاہیے، اور جنوبی پنجاب صوبہ بھی ہونا چاہیے، اور سرائکی اس کا نام ایک بار پھر وہی کہ جو مرضی اکثریت پسند کرے، شاید ریفرینڈم اس کا بہترین آپشن ہو کہ اس کا کیا نام ہونا چاہیے، اور اس کا جغرافیہ کیا ہو اس کے بارے میں بھی لوگوں پر چھوڑا جائے کہ جناب جغرافیہ ایک نتیجے پہ تو ہم پہنچ چکے ہیں کہ بہاولپور ڈویژن، ملتان ڈویژن اور ڈیرہ غازی خان ڈویژن پر مشتمل یہ جنوبی لیکن سرگودا ڈویژن کا خوشاب ڈسٹرکٹ سرائکی اسپیکنگ ہے، میاں والی ڈسٹرکٹ سرائکی اسپیکنگ ہے، بکھر ڈسٹرکٹ سرائکی اسپیکنگ ہے، اور جھنگ ڈسٹرکٹ سرائکی اسپیکنگ ہے۔ جھنگ سے باقاعدہ ارکان اسمبلی جو ہے باقاعدہ آ کر ہاؤس فلور آف دا ہاؤس پر کہہ چکے ہیں کہ جناب ہم شامل ہونا چاہتے ہیں سرائکی صوبے کے ساتھ۔ ویسے میری اس میں ذاتی رائے یہ ہے کہ کہیں سے ابتدا کر لینی چاہیے، کہیں سے ابتدا کر لینی چاہیے، اور وہ ابتدا بہترین ابتدا ہے کہ ملتان اور ڈی جی خان ڈویژن پہ فی الفور ایک صوبہ بننا چاہیے۔ اگر جو آئینی طریقہ کار ہے کہ 2/3 اکثریت، دیکھیے یہ جب ہم نے ڈیسائیڈ کیا مسلم لیگ نون کے سطح پر کہ یہ 2 صوبے جو ہیں ہونے چاہیے، تو مسلم لیگ نون نے فوراً اس کا عملی قدم یہ اٹھایا کہ ہماری اس وقت پنجاب اسمبلی میں 2/3 اکثریت تھی، وہاں سے قراردادیں اس کی پاس کرا لیں، لیکن ہم قومی اسمبلی میں نہ صرف یہ کہ ہماری 2/3 اکثریت نہیں تھی، ہم بلکہ اقلیت میں تھے 2012 میں، اور سینٹ میں جو ہے وہ تو ہماری بہت ہی کم سیٹس تھیں۔ تو اس کے بعد بھی جب 2013 سے 18 ہماری حکومت آئی تو 2/3 اکثریت ہمارے پاس نہیں تھی، اور دوسری بڑی پارٹیز جو ہیں وہ اس پروپوزل سے اتفاق نہیں کرتی تھیں، اس تجویز سے۔ تو انشاءاللہ اگر دوسری بڑی پارٹیوں نے اتفاق کیا یا وقت کے ساتھ اگر اللہ کو منظور ہوا، غیب کا علم اللہ کے پاس ہے، کہ 2/3 اکثریت ملی، تو آپ دیکھیں گے کہ یہ 2 صوبے انشاءاللہ بنیں گے۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔